अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत कज़ाब से मुखातिब है। नाज़रीन, पंजाब में तबाही निकली हुई है और लोगों की जो बर्दाश्त है वो जवाब दे रही है। लोग नंगी गालियां दे रहे हैं। इससे पहले हम रिपोर्ट कर रहे थे कि भाई लोग गालियां दे रहे हैं, लोग आपको ढूंढ रहे हैं और लोग आपको थप्पड़ मारेंगे। जो सूरत पंजाब के अंदर बनी हुई है ये नहीं होना चाहिए, लेकिन वाक़तन ये सूरत पंजाब के अंदर बनी हुई है। जिस तरीके से लोग वल्नरेबल हो गए, एक तो सैलाब आया हुआ है, उससे पहले खौफनाक किस्म की महंगाई थी, फिर अब जो सूरत बनी हुई है और जिस तरीके से मिसमैनेज जो टिकटॉक और वो सारे विजुअल्स क्रिएट किए जा रहे हैं, ये देखिए फ्रस्ट्रेशन की एक इंतहा है। आज पाकिस्तान के प्राइम न्यूज चैनल जियो न्यूज के 12 बजे की बुलेटिन के अंदर एक सैलाब एक जो सैलाब से मुतासिरा नौजवान था, उसकी गुफ्तगू चली है, जहां पर नादरीन उसने हुकूमत को नंगे गाली दी और ऐसी कड़क गाली दी है कि जो अच्छा, मैं वैसे मेरा ख्याल था कि मैं वो आपके सामने रखूं। ये दूसरी दफा मैं वीडियो बना रहा हूं, इससे पहले मैंने वो चलाई थी, लेकिन फिर मुझे खुद ये एहसास हुआ कि बाज़ औक़ात शायद मौजू नहीं होता कि इस तरह से, यानी थोड़ा सा एहतियात करनी चाहिए। लेकिन नादरीन, उसने जियो न्यूज का माइक उसके सामने था, कैमरे लगे हुए थे और उसने नंगी मुंह भर के गाली हुकूमत को दी है। और उसके कहने का खुलासा देखिए, गाली नहीं होनी चाहिए कभी भी, और गाली को कभी भी आप कंसिडर नहीं कर सकते, ठीक एक्सप्रेशन नहीं होता। लेकिन गाली मामले की संगीनी को जाहिर करती है, गाली फ्रस्ट्रेशन को जाहिर करती है, गाली बताती है कि इंसान किस कदर, किस लेवल तक आपने आवाम को, लोगों को पहुंचा दिया। अब वो नौजवान ये बात कर रहा है कि भाई सैलाब में हमारी तबाही निकल गई है, हम इससे पहले भी सैलाब ने हमारी तबाही निकाली थी, लिहाजा हुकूमत एक दफा हमें बता दे कि कितनी दफा हुकूमत ने हमें, समझ गए ना, कि कितनी दफा हुकूमत ये इसने हमारे साथ करना है। एक ही दफा बता दें ताकि हम ये सोच लें, ये समझ जाएं कि हुकूमत बस ये हमारे साथ करने वाली है। तो सख्त तरीन गाली जियो न्यूज के ऊपर वो गाली चली है, गाली अवाम ने सुनी। उसके बाद जियो न्यूज ने आकर ये कहा कि इदारा आप सबसे माजरत चाहता है, हम आपसे माजरत चाहते हैं कि वो गाली नशर हो गई और गाली ज़ाहिर है जियो पर चली हो, तो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड है, मैसिवली वायरल है। और जियो पर भी ज़ाहिर है बड़ा प्राइम टाइम था और लोग देख रहे थे और हर तरफ वो अभी वो गाली ही सुनाई जा रही है। अच्छा नाज़रीन, जी न्यूज़ जैसा क्या इदारा इस तरह की गफलत कर सकता है, या जियो न्यूज़ की प्लेटफॉर्म से इतनी गंदी गाली लाई जा सकती है? मुमकिन नहीं है, लेकिन फिर भी ये हुआ है। या तो मुमकिन बनाया गया है, या गाली वाक़तन नशर की गई है, या किसी के कहने पर नशर की गई है, या वाक़तन कोई ऊपर नीचे हुआ है, 20-22 हुआ है और उसके बाद गाली चली है। लेकिन ये मामलात की संगीनी को बयान कर रही है। मैं देख रहा था हामिद मीर साहब ने भी आकर सोशल मीडिया पर सॉरी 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 लिखा है कि जनाब जियो न्यूज़ के ऊपर से ये गंदी गाली चल गई। इदारा सॉरी कर सकता है, जियो न्यूज़ सॉरी कर सकता है, शायद जियो न्यूज़ का रिपोर्टर सॉरी कर सकता है, शायद जो उनके एडिटर्स हैं वो सॉरी कर सकते हैं, या शायद इसके ऊपर इदारा कोई कार्रवाई भी करेगा। लेकिन नाज़रीन, ये एक एक्सप्रेशन है, ये वो लिमिट है, ये वो चीज बता रही है कि पंजाब के अंदर एक जवान सेंटर में, सैलाब के सेंटर में खड़ा होकर, उसे पता है कि उसके हाथ में, उसके सामने जियो न्यूज़ का माइक है और वो इस लेवल तक पहुंच गया है कि वो गालम गलोच पर आ चुका है। ये लेवल यहां तक क्यों पहुंच रहा है? ये अवाम का टेम्परामेंट यहां तक क्यों पहुंच रहा है? अवाम की बर्दाश्त यहां तक क्यों पहुंच रही है? नादरीन, माजरत करने से मसला हल नहीं होगा। अगेन आई विल से कि गाली एक एक्सप्रेशन है, गाली फ्रस्ट्रेशन को जाहिर कर रहा है, गाली बता रही है कि जनाब ये पारा कहां पर चढ़ गया और ये चीजें कहां पर चली गई। उसने नंगे ठीक मुंह भर के उसने कहा कितनी दफा ये हुकूमत हमारे साथ, तो बात दुरुस्त भी वो कर रहा है। वो ये कह रहा है कि हर साल, हर दूसरे साल सैलाब आता है, हमारे जानवर, हमारा माल बच्चा, हमारी जमीन, हमारा जो जमा पूंजी होती है बिल्कुल बर्बाद हो जाती है। और ये बात रियलिटी है नाज़रीन कि पंजाब के अंदर अब लोग दोबारा से वापस जिंदगी में आते आते हैं, उन्हें अच्छे खासा टाइम लग जाएगा, उन्हें कई महीने लग जाएंगे। और फिर वहां पर जो नाज़रीन फेलियर है मरीम साहब की गवर्नमेंट का, इनकी हुकूमतों का, और फिर पंजाब की नाज़रीन जो ब्यूरोक्रेसी का रवैया है, भाई शर्मनाक है। ये कौन से पढ़े लिखे लोग हैं? ये कहां से उठकर आते हैं? ये क्या खाते हैं? इनका दिमाग नहीं काम करते। ये किस जहनियत, किस जोम में, किस नशे में? ये नाज़रीन बैकग्राउंड म्यूजिक लगा रहे हैं और ये लोगों की गुर्बत का, लोगों की बेबसी का ये ठट्ठे उड़ा रहे हैं। 3 पीस सूट, टाई, कोट पहनकर नाज़रीन 4 कैमरे ऑन करके ये एक गरीब जिसका सब कुछ लूट के आया, और आखिरी में उसके पास एक पोटली सी बची हुई है, उस पोटली को उठाकर ये टिकटॉक बना रहे और कह रहे हैं मैं तूने जब भी पुकारा हमें ए वतन तेरे। ये इस मुल्क की नाज़रीन तस्हीक है। ऐसे लोग, ऐसे ब्यूरोक्रेट जो अवाम का मजाक उड़ा रहे हैं। बदकिस्मती है कि इस मुल्क की, इस पाक सरजमीन की, मेरे वतन जब भी तूने पुकार, ये इस खूबसूरत कलाम की तौहीन है। ये तज़हीक है कि इन जैसे पढ़े लिखे लोग, इनसे जैसे बेशरम लोग कि जिनकी जमीनें, जिंदगियां बर्बाद हो गई हैं, उजड़ गई है, और ये उनके पोटली उठाकर ये उनका मजाक बना रहे हैं, उनके मुंह में जाकर कैमरे दे रहे हैं, ये उनकी गुर्बत को, उनकी बेबसी को नाज़रीन जिस तरीके से एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। पंजाब में मरीम साहब मुख्तलिफ बच्चों के साथ बैठी हुई हैं, शायद उनकी नेक नीयती होगी, लेकिन नाज़रीन उन बच्चों को आप देखें, उनकी स्टंटेड ग्रोथ है, अलार्मिंग सूरत हाल है भाई। ये उनकी स्टंटेड ग्रोथ है। वो बच्चे, उनके चेहरों के ऊपर, एक मासूम बच्चे की मासूमियत होती है उसके चेहरे के ऊपर, एक मासूम बेटी होगी उसके चेहरे के ऊपर नाज़रीन मासूमियत होती है, वो खिलौनों से खेलता है,
لیکن یہ بچے ان کے کاندھے جھکے ہوئے ہیں ناظرین، ان کی آنکھیں اندر گئی ہوئی ہیں، ان کے چہرے کا ایکسپریشن غربت والا ہے، ڈرا ہوا ہے، سہما ہوا ہے، خوف زیادہ ہے، خوف زیادہ ہے۔ وہ اس بچے کے چہرے کی معصومیت موجود نہیں ہے ناظرین۔ جب ان کے بچے آپ کھڑے ہوئے ان کے ساتھ دیکھتے ہیں تو وہ بچے وہ کہتے ہیں کہ نانی کی پکچر ہر جگہ پر ہے، نانی یو آر سو مچ ایوری ویئر ان پنجاب۔ وہ مریم صاحبہ کی جب نماسیوں کی غالباً بڑی کیوٹ سی ویڈیو آئی تھی، لیکن یہ جو ہمارے بچے ہیں ناظرین پنجاب کے اندر، جن بچوں کے ساتھ مریم صاحبہ وہ جو بچہ سلانٹی بھی کھلا رہا ہے، عظمہ بخاری کہہ رہی ہے کہ وہ منہ کو ہاتھ لگا کر دیکھ رہا تھا کہ اس اٹ ریئل، یعنی اس نے اپنی زندگی میں بچے نے کبھی کوئی ایسا بندہ دیکھا ہی نہیں تھا۔ تو اندازہ لگا لیں کہ یہ پوزیشن ہے، اور اب لوگ ایسی گالیاں دے رہے ہیں کہ جیو نیوز کو معذرت کر، جب جیو نیوز ناظرین معذرت کر رہا ہے کہ بھائی عوام آپ کو سڑک پر کھڑے ہو کر یہ کہہ رہی ہے تو میرے خیال میں سلائی کر لیں، پھر میرے خیال میں ہاتھ کھڑے کر لیں۔ تو یہ گالی صرف ناظرین حکومت کو ہے یا پتہ نہیں کس کے لیے ہے، لیکن یہ گالی ہے، اور یہ اگین آئی ول سے کہ ایک ایکسپریشن ہے۔ برائے مہربانی اپنی عوام کا خیال رکھیں، برائے مہربانی ان کا مذاق نہ اڑائیں، برائے مہربانی چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں، چیزوں کو سمجھیں۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور خبر یہ ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کے دو بیٹے شارز خان اور شیر شاہ ہائیلی کوالیفائڈ، ہائیلی ایجوکیٹڈ، قصور صرف ایک ہے کہ خان کے بھانجے ہیں، پکڑ کر اندر ڈال دیا گیا، توہین کی گئی، تضحیق کی گئی۔ شارز خان اپنی بیگم کے ساتھ بیڈ روم کے اندر موجود ہے، ہیومن ڈگنیٹی، اس کی جو ذاتی شخصیت ہے اس کی تضحیق کی گئی۔ بین الاقوامی فورم پر جا رہا تھا، انٹرنیشنلی پاکستان کا جھنڈا لہرانے والا تھا، چڈی بنیان میں اسے عدالت کے اندر پیش کیا گیا۔ آج دونوں کی ضمانتیں ہو گئی اور وہ چلے گئے، ٹھیک ہے۔ اچھا میں دیکھ رہا تھا کہ شارز خان ناظرین جب باہر آیا ہے اور جس طریقے سے لوگوں نے ان بچوں کا استقبال کیا ہے، جیسے لوگ پھول پھینک رہے ہیں، انہیں گلے لگا رہے ہیں، جس طریقے سے ناظرین سیلیبریشنز ہو رہی ہیں، ادھر ہی آ کر ناظرین یہ سسٹم کا پورے کے پورے ڈھانچے کا نظام کا فیلئر ہے۔ یعنی جیل میں جس بندے کو ناظرین بھیجا جاتا تھا، جب وہ چھوٹتا تھا تو منہ چھپاتا ہوا جاتا تھا، وہ منہ چھپاتے ہوئے اندر جاتا تھا۔ یہ کیسی گرفتاریاں ہیں، یہ کیسا رول آف لا ہے، یہ کیسا قانون ہے، یہ کیسی پروسیکیوشن ہے کہ جو صرف اتنا بڑا ڈنڈا نکال کر لے کر آتی ہے، ہم نے ڈنڈا پکڑ لیا ہے، ہم نے ڈنڈا نکال لیا ہے، ہم نے دریافت کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ان کی ضمانتیں جب ہو جاتی ہیں تو لوگ انہیں گلے لگاتے ہیں، انہیں چومتے ہیں، انہیں سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور وہ اس ملک کے ہیروز بن جاتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ دیکھیں کہ علیمہ خان کی بہادری کی انتہا ہے، یہ انپریسیڈنٹڈ بریوری ہے ایک ماں کی، ایک والدہ کی، اور عمران خان کی بہن کی۔ دو جوان بچے دونوں اس طریقے سے اٹھائے گئے اور وہ خاتون ڈٹ گئی، وہ اپنے بچوں کو ناظرین یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی یہ ہمارا فرض بنتا ہے اور ہم نے یہ کردار ادا کرنا، اور ہم 1% بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یعنی علیمہ خان جب بچے گرفتار ہو جاتے ہیں اور علیمہ خان آج جب بچے رہا ہو رہے ہیں، کوئی پرسنٹ فرق نہیں۔ انہوں نے کہا جناب ٹھیک ہے میرے بچوں کی ضمانت ہو گئی، لیکن اگلا ہمارا ٹارگٹ عمران احمد خان نیادی ہے، ہمارا بھائی ہے، ہم اپنے بھائی کو لے کر پریشان ہیں، ہمارا بھائی جو ایک لیڈر ہے۔ تو شوکت خانم کی جو اولاد ہے ناظرین آج وہ پھر سرخرو ہوئی ہے۔ صدیق جان صاحب نے اپنے ویلوگ میں بالکل ٹھیک سوال پوچھا ہے، انہوں نے کہا کہ جناب کیا کوئی پولیس والا، کوئی ایجنسی، کوئی ادارہ، کوئی جوڈیشری، کوئی جج پوچھے گا کہ یہ آپ نے کیا کیا تھا؟ 9 مئی کے 27 مہینوں کے بعد جا کر آپ نے دیدہ بہادری کے ساتھ کاروائی کی، 2 بندے چک لیے، بڑی پرومیننٹ فگرز چک لی، اور اس کے بعد آپ نے مذاق بنایا، آپ نے قانون کا مذاق بنایا، آپ نے ٹھٹھا بنایا، آپ اور زیادہ ولنریبل ہوئے ہیں، آپ کی کریڈیبلٹی گری ہے، آپ کی انٹیگریٹی گری ہے، آپ کی ڈگنیٹی متاثر ہوئی ہے، جو اداروں کی ڈگنیٹی ہے وہ متاثر ہوئی ہے، آپ کی جو کریڈیبلٹی، جو اوتھینٹسٹی ہے ناظرین وہ ایک دفعہ پھر ٹنٹڈ ہو گئی ہے، اور اس کی دھجیاں اڑ گئی ہیں، وہ دونوں باہر آ گئے ہیں۔ اب ناظرین میں صرف آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ محترم یہ اطہر امین اللہ صاحب نے یہ خطاب کیا ہے، گفتگو کی ہے، یہ رپورٹ ہو رہی ہے لاجری۔ ایک تو میں آج سفر میں تھا، اور اوپر سے کشمیر میں ناظرین بجلی کا یہ سین ہے کہ بس میں آپ کے سامنے کیا بتاؤں، اس کے اوپر الگ سے ویڈیو کریں گے۔ انہوں نے کچھ گفتگو کی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ محترم اطہر امین اللہ صاحب سپریم کورٹ کے سینئر پیونی جج، سینئر پیونی نہیں بلکہ سینئر جج ہیں، یہ کیا فرما رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس اطہر امین اللہ نے کہا کہ 1971 میں آزادی رائے پر پابندی نہ ہوتی تو ملک دولخت نہ ہوتا۔ یعنی سینئر جج سپریم کورٹ کا اور سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 1971 میں اگر آپ نے زبانیں یا آوازیں نہ بند کی ہوتی جس طریقے سے آج سینسر کی گئی ہیں تو پاکستان دولخت نہ ہوتا، یعنی ملک نہ ٹوٹتا، ہمارا ایک حصہ ہم سے الگ نہ ہوتا۔ جبکہ ٹھیک ہے، اس کے بعد جبکہ ملک میں بنیادی حقوق اس وقت جبکہ ملک میں بنیادی حقوق بے معنی ہو چکے ہیں اور ہائیبرڈ نظام کا مطلب امریت ہے، آگے بڑھنے کے لیے آئین پر عمل کرنا ہوگا۔ تو ہائیبرڈ نظام جسے خواجہ آصف صاحب پاکستان کے ڈیفنس منسٹر انہوں نے آج پھر کہا کہ وی آر ہیپی ود دا ہائیبرڈ سسٹم۔ خواجہ آصف صاحب جن کے بارے میں وزیر ریلوے پارلیمان میں یہ کھڑے ہو کر کہہ چکے ہیں کہ آپ کی کچھ چیزیں ہم وائرل کر دیں گے، لیک کر دیں گے خواجہ صاحب، تو پتہ نہیں کیا لیک کر سکتے ہیں۔ میرے خیال میں میری تو جو سمجھ ہے لیک ہونے کے مطابق وہ کچھ فلمیں ہی ہوتی ہیں یا پتہ نہیں کیا ہوتی ہیں لیک۔ تو انہوں نے کہا خواجہ صاحب پھر وہ چیزیں وائرل ہوں گی تو پھر بڑی مشکل ہو جائے گی۔ تو اس کے بعد آج پھر خواجہ صاحب نے کہا کہ جناب نہیں ہائیبرڈ نظام ہے اور ہم خوش ہیں، یعنی سب کو پتا ہائیبرڈ نظام ہے۔ تو سپریم کورٹ کے سینئر جج یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہائیبرڈ نظام کا مطلب عامریت ہے،
मार्शल लॉ है, डिक्टेटरशिप है। आगे बढ़ने के लिए आइन पर अमल करना होगा। सिटी कोर्ट्स में कराची बार एसोसिएशन की जानिब से अदलिया की आज़ादी, आईनी हुकूमत और इंसाफ तक रसाई के मौजू पर सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस अतर मिनाला मेहमान खुसूसी के तौर पर इन्होंने शिरकत की। जस्टिस अतर मिनाला ने तकरीब से खिताब में कहा कि जब मुझे दावत दी गई तो मैं इनकार नहीं कर सका, क्योंकि जब कोई नौजवान मुझे कहे क्योंकि जब मुझे कोई नौजवान मुझे कुछ कहे तो इनकार नहीं कर सकता। आज ठीक है, आज अगर किसी को बाहर हल्का भी शक है कि आइन की बालादस्ती है तो कराची बार आकर इन नौजवानों को देखें। उनका कहना था कि हमारा 77 साल का निजाम ऐसा बन चुका है कि 5 जजों का नाम लोग लेते हुए घबराते हैं, जिन्होंने मौलवी तमीजुद्दीन केस का फैसला दिया है, जिनमें जस्टिस बचल, जस्टिस वेलानी, जस्टिस कॉन्स्टाइन और जस्टिस बख्श शामिल थे। जस्टिस बख्श शामिल हैं। उन्होंने कहा कि जब पीसीओ आया तो सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस ने हल्फ लेने से इनकार कर दिया। इन 6 जजेस में से 5 का ताल्लुक सिंध से था। इनमें कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने आइंदा का चीफ जस्टिस बनना था, मगर उन्होंने अपने हल्फ को सामने रखते हुए उसूली फैसला किया और एक डिक्टेटर के तहत उन्होंने पीसीओ का हल्फ नहीं उठाया। जस्टिस अतर मिनाला का कहना था कि 77 साल की अदलिया की तारीख मेरे लिए काबिल फख्र नहीं है। आपका सीनियर जज सुप्रीम कोर्ट का यह कह रहा है कि आई एम नॉट प्राउड ऑफ जो 77 ईयर्स जस्टिस जो पाकिस्तान की अदालतें कर रही हैं, मुझे फख्र नहीं है। मेरे लीडर मुनीर मलिक और वो तमाम लीडरान हैं जिन्होंने वकला तहरीक को लीड किया। हम भूल जाते हैं कि वकला तहरीक में 90 लोगों ने अपनी जानें दी हैं। हम इनका भी फर्ज उतार सकते हैं। वो आइन और कानून की बालादस्ती चाहते हैं। फिर उन्होंने कहा कि यहाँ 77 सालों में आईनी गवर्नेंस नहीं है। मैं कई फैसलों में हाई कोर्ट में लिखा कि कानून की बालादस्ती नहीं है, हमें तस्लीम करने से कभी घबराना नहीं चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का जज नाज़रीन आकर ये कह रहा है कि आइन की बालादस्ती नहीं, और ये कहने से मुझे घबराना नहीं चाहिए। अगेन जाएं, जियो न्यूज़ का 12 बजे का बुलेटिन सोशल मीडिया पर वायरल है, उसे सर्च करें, देखें वो नौजवान क्या कह रहा है कि हुकूमत ने हमारे साथ क्या कर दिया, और उसकी वजह यह है कि आईनी गवर्नमेंट नहीं है, लेजिटिमेट गवर्नमेंट नहीं है। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।